रियल एस्टेट में आपने किसी भी सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट की है और अभी तक आपको प्रॉफिट नहीं मिला, क्या वजह हो सकती है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दिलावर खान अल्फा डील्स मार्केटिंग की जानिब से। ये बात बहुत दिनों से मेरे दोस्त भी पूछ रहे हैं और अक्सर क्लाइंट्स यही क्वेश्चन करते हैं कि हमने एक सोसाइटी है या किसी फाइल में इन्वेस्टमेंट की है, लेकिन अभी तक हमें प्रॉफिट नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? इसकी वजह क्या हो सकती है? तो अक्सर वीडियोस में मैं ये एक्सप्लेन भी करता हूँ, क्योंकि एक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट जो होता है, जैसे हम अल्फा डील्स मार्केटिंग है तो हम एक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट है। आपने एक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट के साथ रुजू करना है, उससे पूछना है, उससे एडवाइस लेनी है, कोई ना कोई मशवरा आपने ज़रूर लेना है। और अगर आपने अपने पैसे इन्वेस्ट करने हैं तो आपने पहले ये सोचना है कि ये जो मेरे पैसे है, ये जो मेरी अमाउंट है, ये बहुत मुश्किल से कमाया है। तो आपने इसको इन्वेस्ट करने से पहले थोड़ा सा रिसर्च करना होगा, या थोड़ा सा रिसर्च करना चाहिए आपको। गूगल है आप लोगों के पास, और भी ऐसे प्लेटफॉर्म्स है जहाँ पे आप जा सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि यानी मैं जिधर पे इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ, आया ये जगह ठीक है, मैं इसमें अपने पैसे इन्वेस्ट करूँ या ना करूँ, क्योंकि आपने बहुत मुश्किल से कमाए हैं। तो कुछ टिप्स ऐसे हैं जो मैं आपको पिछले भी वीडियो में बता चुका हूँ और अब भी बताना चाहता हूँ कि इसको नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि अगर आप इसको नज़रअंदाज करते हैं तो आपके पैसे डूब भी सकते हैं और आपके पैसे या आपको मिल सकते हैं, लेकिन ना आपको वो प्रॉफिट देगा, या अगर प्रॉफिट देगा भी तो बहुत मुश्किल से और बहुत टाइम बाद देगा। आप जिस भी सोसाइटी में फ़ाइल लेते हैं, उसी सोसाइटी के टाइम फ्रेम को देखें कि उन्होंने आपको 4 साल का टाइम दिया है या 2.5 साल का दिया है या 1 साल का दिया है। अगर आपने किस्तों पे फ़ाइल ले लिया और उसमें टाइम है 4 साल, और आप कहते हैं कि ये मेरे लिए 6 महीने बाद या 1 साल बाद प्रॉफिट देगा, तो ये मुश्किल है, ये इम्पॉसिबल है। क्योंकि सोसाइटी ये डिसाइड करती है बहुत सोच विचार के बाद कि आपको कितना टाइम फ्रेम दिया जाए जिसमें आप अपने इंस्टॉलमेंट पूरे करें, उसके मुताबिक वो अपनी डेवलपमेंट करती है। अगर आपको 4 साल का टाइम दिया है इंस्टॉलमेंट का, तो आपको 4 साल इसके लिए वेट करना चाहिए। अगर आप नहीं कर रहे तो ये आपकी गलती है। या अगर आपका डीलर आपको बताता है कि आप ये फ़ाइल ले लें, इसमें इन्वेस्टमेंट कर लें और आपको 6 महीने बाद आपको प्रॉफिट मिल जाएगा, तो ये बहुत मुश्किल है, बल्कि नामुमकिन है। हाँ, कुछ ऐसी भी सोसाइटीज़ होती है या ऐसे डेवलपर्स होते हैं जो बहुत मशहूर होते हैं, या यानी उसका काम जो है वो पहले लोगों ने चेक किया हुआ होता है, तो ऑलरेडी वो उस पर अंधा एतमाद कर लेते हैं और वो उसकी फ़ाइल्स ले लेते हैं, कुछ टाइम में उसको प्रॉफिट मिल जाता है। लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। अगर आपने अपने फ़ाइल्स में इन्वेस्ट करनी है या सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट करनी है, तो टाइम फ्रेम जो है उसको ज़रूर याद रखा करें कि यानी आपने 4 साल के लिए लिया है इंस्टॉलमेंट पे, या 2 साल के लिए है इंस्टॉलमेंट पे, या 1 साल के लिए है इंस्टॉलमेंट पे, तो आपने इस टाइम फ्रेम को ज़रूर याद रखना होगा कि मैंने इस टाइम तक वेट करना है। हाँ, कुछ ऐसी सोसाइटीज़ है जिसमें अगर आप फ़ाइल ले लेते हैं, यानी आप फ़ाइल में आप इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, तो आपको कुछ टाइम में यानी 6 महीने में या 1 साल में आपको प्रॉफिट मिल जाता है। लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता, क्योंकि सोसाइटीज़ जब आपको 4 साल देती है तो 4 साल में आपको प्रॉफिट देगी, अगर 2 साल देती है तो 2 साल में आपको प्रॉफिट देगी। हाँ, एज अ प्रॉपर्टी कंसल्टेंट मैं आपको कुछ प्रिकॉशंस बता देता हूँ जो मैंने पहले भी वीडियोस में बताए हैं और अब फिर बता रहा हूँ कि अगर आपने अपनी इन्वेस्टमेंट करनी है किसी भी सोसाइटी में, तो प्लीज़ इस बातों का रिसर्च करें, इन पॉइंट्स पे रिसर्च करें, ताकि आपको जो प्रॉफिट है वो इन टाइम मिले,
آپ کا جو پیسہ ہے وہ ڈوبنے سے بچ جائے، آپ فراڈیوں سے بچ جائے، کیونکہ مارکیٹ میں بہت زیادہ فراڈیے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ سوسائٹیز پنڈی اسلام آباد میں ہزاروں میں ہیں، لیکن ہم چند ہی سوسائٹیز کرتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہمارا ریسرچ اس پہ ہوتا ہے، ہم اپنے کلائنٹس کو اس میں فائدہ دے سکتے ہیں۔ اگر ہم فائدہ نہیں دیتے تو ہمارے کلائنٹ ہمارے ساتھ نہیں چل سکتے، اور ہم چاہتے کہ ہمارے کلائنٹس ہمارے ساتھ لانگ ٹرم کے لیے چلے، ہم اس کو فائدہ دے، صرف اپنے کمیشن کے بارے میں نہیں سوچتے۔ تو کچھ پوائنٹس ہیں جو کہ میں ابھی ڈسکس کرنا چاہتا ہوں آپ کے ساتھ۔ اس میں پہلا جو پوائنٹ ہے کہ سوسائٹی کی لوکیشن، اگر لوکیشن اچھی ہے تو یہ سمجھے کہ آپ کو بہت ہی جلد پروفٹ مل جاتا ہے۔ ہاں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو این او سی کا بھی پوچھنا چاہیے کہ اس سوسائٹی کی این او سی اپروڈ ہو چکی ہے۔ اگر این او سی اپروڈ نہیں ہو چکی ہے تو کم از کم اس کے ایل او پی کے بارے میں پوچھنا چاہیے۔ اگر ایل او پی اس کی اپروو ہو چکی ہے تب بھی آپ اس سوسائٹی میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ سوچیں کہ اس کے ڈیولپر اور ڈیولپمنٹ اب کیسی جا رہی ہے۔ اگر ڈیولپرز مضبوط ہے تو وہ ضرور کریں گے کام، کیونکہ وہ اپنا نام خراب نہیں کرنا چاہتے۔ اگر ڈیولپر مضبوط نہیں ہے تو پھر اس جگہ پہ جا کے ڈیولپمنٹ چیک کریں کہ ڈیولپمنٹ کیسی ہو رہی ہے۔ آپ کو میں ایک سمپل سا مثال دیتا ہوں بلو ورڈ سٹی کا۔ اگرچہ اس کی این او سی اپروڈ نہیں ہے ابھی تک، لیکن اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ہر ایس او پی کو کمپلیٹ کر چکی ہے۔ وہ ٹرائی کر رہے کہ ہر ایس او پی کو کمپلیٹ کرے۔ جب وہ ایس او پی کو کمپلیٹ کریں گے تو گورنمنٹ آر ڈی اے ہو گیا، جو بھی ہو گیا، وہ وہ مجبور ہو جائے گی کہ وہ اس کو این او سی دے دے۔ اگر وہ اپنی ڈیولپمنٹ پہ کبھی بھی کمپرومائز کر لیتی ہے تو اس کو این او سی نہیں ملے گی۔ تو بلو ورڈ سٹی آپ لوگوں کے لیے ایک مثال ہے، چکری روڈ پہ ہے، مین روڈ پہ ہے، اور اس کی ڈیولپمنٹ چیک کریں تو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے۔ اس کے بعد اگر آپ آ جائے تو چکری روڈ پہ آپ کو کنگڈم ویلی کے بارے میں بتاتا ہوں، اس کی این او سی اپروڈ ہے۔ دوسری بات اس کی ہے کہ ڈیولپمنٹ اچھی جا رہی ہے، الحمدللہ دے آر ٹرائنگ دیئر بیسٹ، تو وہ بھی اچھی سوسائٹی ہے۔ پھر اگر آپ چکری روڈ پہ دیکھیں تو کیپٹل اسمارٹ سٹی، اس کی این او سی بھی اپروڈ ہے، اس کی ڈیولپمنٹ بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، اس میں ایون کی پوزیشن بھی دیا جا چکا ہے، اس میں گھر بھی بن چکے ہیں، اس میں پلازے بھی بن چکے ہیں، پارکس بھی بن چکے ہیں۔ سو ایسی سوسائٹی جہاں این او سی، اس کی لوکیشن اور اس کی ڈیولپمنٹ کم از کم یہ چیک کر لیا کرے۔ اس کے بعد اگر میں چکری روڈ سے نکلوں تو تاج ریزیڈنشیا کو دیکھے، جہاں پہ ابھی لوگ رہ رہے، سب کچھ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ پارک ویو سٹی میں دیکھ لے، جدھر پہ بہت سے بلاک جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں، ادھر پہ لوگ رہ رہے ہیں، تب بھی تو وہ اپنے پرائسز بڑھا رہے ہیں، کیونکہ وہ کچھ کر رہے ہیں، وہ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں۔ لوگوں کو صرف بتاتے نہیں ہے، دکھا رہے کہ بھائی ہم ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں۔ جب آپ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں تبھی آپ اپنے پرائسز بڑھاتے بھی ہیں، آپ لوگوں کو کنونس بھی کر سکتے ہیں۔ تو کچھ سوسائٹیز ایسی ہے جو کہ نہ کام کر رہی ہے، نہ اس کا این او سی کوئی اسٹیٹس ہے، نہ اس کی زمین کا کوئی پتہ ہے، لیکن آپ لوگوں کو ڈیلر حضرات جو ہے اپنی کمیشن کے لیے چونا لگا دیتے ہیں، اور پھر آپ یہی بات کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ فراڈ ہو گیا۔ تو کچھ نہ کچھ ریسرچ آپ کو خود بھی کرنا چاہیے کہ ہم نے ایک سوسائٹی میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو کیسی کرنی ہے، اس کی کیا کیا جو پوائنٹس ہیں وہ ہم نے چیک کرنی ہے۔ تو یہی جو پوائنٹس میں نے بتائے، پلیز اس کو اس پہ ریسرچ کر لیا کرے، اور اس کو صحیح طریقے سے اپنے پراپرٹی کنسلٹنٹ کے ساتھ ڈسکس کر لیا کرے۔ تھینک یو۔